जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों की फ़ीडबैक्स भी आती हैं और चीज़ें भी आती हैं। और काफ़ी व्लॉग्स तो ऐसे थे कि जो मैंने किए और उसके बाद आपकी फ़ीडबैक आई कि हमने यही आपका व्लॉग देखने के बाद हमको किसी और मशहूर ब्लॉगर्स जो पाकिस्तान के टीवी एंकर्स भी हैं उन्होंने भी उसी के ऊपर वो किया, और हमने आपका उससे पहले सुना था और हमको बड़ा इससे इंफॉर्मेटिव मिला। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका इन सब का। और वाकई मैंने भी कुछ व्लॉग्स किए, तो उसके बाद मैंने अब देखा, उसके बाद कुछ और हमारे बड़े एंकर्स उन्होंने भी उसी के ऊपर व्लॉग किया और एग्जैक्टली वही बातें की जो मैंने हम लोगों ने की थी उस टाइम पे व्लॉग के अंदर भी। तो ये इत्तेफाक भी हो सकता है और एक टॉपिक्स भी हो सकते हैं, जिस तरह के टॉपिक्स चल रहे होते हैं बेसिकली। अभी का जो बेसिकली सिचुएशन है और जो चीज़ें चल रही हैं उसके ऊपर मैंने कहा आप लोगों से बात भी की जाए कि स्पेशली इस टाइम के ऊपर जिस तरह मरीम नवाज यहाँ पे आई हुई हैं और उनका इस्तकबाल भी हुआ और चीज़ें हुई, और जिस तरीके से उनके ऊपर एहतजाज हुआ और चीज़ें हुई, तो उसका भी ताना बाना क्या बन रहा है, क्यों इस टाइम पे वो यहीं पे आई हैं। साथ साथ आप जरदारी का भी ले लीजिए, तो जरदारी साहब भी इस टाइम पे जो एयर एम्बुलेंस के ज़रिए बाहर शिफ्ट होना चाहते हैं, क्यों यही टाइम पे शिफ्ट होना चाह रहे हैं। और उसके अलावा आर्मी चीफ जो है वो अपने ससुर के साथ लंदन आए, लंदन में ससुर साहब और वो ख़ुद अमेरिका में मौजूद थे और वहाँ पे मीटिंग्स हुई उनकी। तो सारे के सारे ताने बाने बन रहे हैं वहीं पे जाके जो इमरान खान का एहतजाज चल रहा है, क्योंकि इस टाइम के ऊपर एहतजाज जो है वो बहुत फाइनल स्टेजेस पे जा चुका है। और फाइनल स्टेजेस पे इसलिए जा चुका है कि किसी ने पूछा था कि आपकी प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट हाउस में किसी से मुलाकात हुई, उसने कहा मैं झूठ, इमरान खान ने कहा मैं झूठ बोलना नहीं चाहता और मैं सच बोल नहीं सकता। तो असल में बिहाइंड द सीन्स काफ़ी चीज़ें चल रही थी, और ख़ान साहब को बार बार ये बावर किया जाता था कि देखिए हम आपको बोलते थे कि सेकंड आप वो दे दीजिए एनआरओ और आप अपनी गवर्नमेंट चलाते रहिए और 10 साल अपना जो भी करना है करें। पर ख़ान साहब बाज़िद थे कि नहीं, ये पाकिस्तान का पैसा लूटा हुआ है और ये पाकिस्तान को वापस मिलना चाहिए। और इसी एक तनाज़र के अंदर इंटरनेशनली भी बहुत सारी चीज़ें खुल गई, जिसके अंदर जो है वो इसराइल का बहुत बड़ा एक सब्जेक्ट था कि इसराइल को मानने के लिए। और उसके अलावा आपने देखा कि रशिया के साथ जो ताल्लुकात थे पाकिस्तान के वो भी इस्तफ़ात किए गए और उसको वापस से री शेड्यूल किया गया। अभी का हालात कुछ बहुत ज़्यादा गंभीर मामला है इस टाइम के ऊपर, जो आने वाले दिनों के अंदर लोगों को अंदाज़ा नहीं है कि ये 4 से 5 दिन पाकिस्तान की तारीख को बदलने वाले दिन हैं। ये इतने बड़े दिन हैं कि पाकिस्तान 1947 के अंदर जो एक माइग्रेशन हुई थी उससे भी बड़े दिन आने वाले हैं, जिसके अंदर बहुत कुछ होने वाला है। तो इस टाइम के ऊपर अगर आप खान साहब की तकरीर सुने, और ये मेरे ख़्याल से खान साहब की इस टाइम पे कुछ लास्ट तकरीरों में से एक तकरीर है जिसमें उन्होंने कहा है कि आज़ादी को मांगा नहीं जाता, छीना जाता है। ये आप इनके वर्डिंग्स को इंटीग्रेट कीजिए कि वो क्या कहना चाह रहे हैं वो बेसिकली। तो हकीकी आज़ादी मार्च का जो इस टाइम के अंदर माहौल है, वो जिस तरह मैंने कहा आपको बताया कि इमरान खान साहब ने इस टाइम के ऊपर एक बहुत बड़ा जो पैगाम दे दिया है, और वो भी डी कोड्स कोडिंग के अंदर के आज़ादी को मांगा नहीं जाता, छीना जाता है। इसी तरीके से आप इस्लामाबाद के अंदर इस टाइम के ऊपर गिरफ्तारियां शुरू हो चुकी हैं। एक सेनेटर को वहाँ से, न्याजी साहब को उठा दिया गया है, और भी कुछ लोगों को वहाँ पे उठाया जाना शुरू हो गया है, चीज़ें शुरू हो गई हैं। बट इस दफ़ा का सीन कुछ सिनेरियो कुछ चेंज है, क्योंकि सिनेरियो ये है कि पहले तो कह रहे थे हम शेलिंग कर देंगे, चीज़ें कर देंगे, वो कर देंगे। परवेज़ इलाही साहब इस टाइम लंदन के अंदर मौजूद है, उनसे भी पूछा गया था कि आप क्या करेंगे, क्या चीज़ करेंगे।
تو لوگ یہ بتا رہے تھے کہ پرویز الہی نے کہا ہے کہ ہم دیکھیں گے جو عمران خان صاحب بولیں گے ہم وہ کریں گے. ان کو دوسری طریقے سے پرویز الہی صاحب نے کچھ پھنسانے کی کوشش کری کہ اگر ایک اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ جو ہے وہ لڑے آئے گا، یعنی ایک صوبہ دوسرے صوبے سے لڑے آئے تو یہ بھی ایک بغاوت کے ضرورت میں آتا ہے. بٹ اوور آل وہاں کے جو وزیر داخلہ ہے پنجاب کے، انہوں نے بڑا ایک اچھا اسٹیٹمنٹ دیا ہے. اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم عمران خان کے ساتھ ہوں گے بٹ ہم ایز اے پولیس اس کی یوز نہیں کریں گے. تو یہ بھی ایک بہت بڑا اسٹیٹمنٹ ہے کہ اگر پنجاب کے سائڈ سے لوگوں کو آنے دیا جائے تو ایک بہت بڑی تعداد پنجاب کے اندر سے آ سکتی ہے باقاعدہ اسلام آباد میں گھسنے کے لیے. اسلام آباد بذات خود بہت ایک چھوٹا سی جگہ ہے. دوسری سائڈ اگر آپ سرحد سے آ جائیں اور دوسری سائڈ اسلام آباد کے اپنے لوگ آ جائیں تو ایک بہت بڑی تعداد اس ٹائم پہ وہاں پہ آ سکتی ہے، اور یہ ایک انقلاب کا پہلا جگہ بن سکتی ہے جو چیز ہوگی. جو خطرناک چیز اس ٹائم پہ جو دیکھنے میں آ رہی ہے کہ وہ ہے فوج. وہ لوگ جو گورنمنٹ ہے انہوں نے فوج کو ڈپلائڈ کر دیا ہے عوام کے سامنے. اور عوام کے سامنے فوج کو ڈپلائڈ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ عوام اور فوج آپس میں گتم گتا ہو جائے. اس ٹائم کے اوپر آرمی چیف باجوہ صاحب نے اپنا کارروائی کر کے بہت کوشش کری اپنے جرنیلوں کو منانے کی، چیزیں کرنے کی. اسلام آباد کے اندر جب وہ وہاں پہ تھے انہوں نے بڑے کور کمانڈرز کے ساتھ میٹنگز میں بھی انہوں نے ذکر کیا. بٹ اینڈ میں جو اصل چیز ہے وہ خان صاحب نے دنیا کی آنکھیں کھول دی کہ اصل میں پاکستان کو جو چلا رہا ہے وہ امریکہ ہی چلا رہا ہے. یعنی کہ چیف آف آرمی اسٹاف سے لے کے ساری تقرریاں ساری چیزیں اسلام آباد میں نہیں ہوتی ہیں، نہ ان کی طرف سے ہوتی ہے امریکہ میں جا کے. تو یہ جو اس ٹائم کے اوپر سناریو کھل گیا ہے سب کے سامنے کہ بھئی یہ ساری چیز تو اسلام آباد وغیرہ میں جب لوگ سمجھتے تھے یہ ساری چیزیں تو امریکہ سے ساتھ ہو رہی ہے. تو اس ٹائم کے اوپر اب امریکہ کا بھی ایک الگ رول آ گیا ہے کہ انہوں نے عوام کے سامنے کھڑا کرنا نہیں چاہ رہے تھے، کیونکہ اگر خان نے یہ جو ٹرکی کی طرح عوام کے سامنے کھڑا کروا دیا اور فوج نے کچھ نہیں کرا تو اس ٹائم پہ امریکہ کا بہت بڑا بلنڈر ہاتھ سے نکل جائے گا، کیونکہ پاکستان ان کے لیے سونے کی چڑیا ہے. جتنے بارڈرز لگتے ہیں اور پاکستان کو جو بولتے ہیں وہ کرتے ہیں. تو اس ٹائم کے اوپر چائنا جو ہے وہ بالکل ناخوش ہے پاکستان سے. اور یہ ایک سیناریو بہت خطرناک اس ٹائم پہ حد تک آ گیا ہے کہ اگر فوج نے پاکستانی عوام کے سامنے کھڑی ہوتی ہے تو وہ کیا اشر کرے گی، کیا ان کا رپلائی ہوگا. اوور آل پاکستان کے اندر کچھ جرنیلز ایسے ہیں اور کافی حد تک جو وہاں پہ جو نچلی طبقے کے لوگ ہوئے وہ بھی اس چیز کو دیکھتے ہیں کہ واقعی ہم لوگوں کو اس ٹائم پہ حقیقی آزادی چاہیے ہوگی. اور اس ٹائم پہ چائنا نے ایک بڑا عجیب سا بیان دیا ہے. وہ بھی یہ بیان دیا ہے کہ اس ٹائم کے اوپر ہم پاکستان کے اندر اپنا طریقے سے کام کریں گے، اپنے طریقے سے گیم کریں گے، کیونکہ ان کی اتنی بڑی انویسٹمنٹ لگی ہوئی ہے. تو اس ٹائم کے اوپر ان کا بھی ایک بہت بڑا رول ہے. تو یہ آگے آنے والے 4-5 دن کے اندر جو ایک بہت بڑا میجر چیز ہونے والی ہے وہ یہ ہے کہ ایک خون خرابہ کی ایک ندیاں بہنے والی ہے. اور اگر یہ ندیاں بہنی شروع ہو گئی تو پاکستان اس ٹائم کے اوپر اس ڈیوائن سچویشن میں پہنچ جائے گا کہ 1947 کے اندر جو واقعی حقیقی آزادی حاصل کرنے کے لیے ہوئی تھی وہی ماحول کے اندر چلے آئے گا. اور ہم اس ٹائم کے اوپر جتنے لوگ ہیں اس ٹائم پہ میڈیا ہو گئی سارے جو لوگ ہو گئے وہ یہی چاہتے ہیں کسی طریقے سے عمران خان کو روک دیا جائے اور عمران خان کسی طریقے سے اس معاملے کو اس حصے کو ویسے ہی چلنے دیں جس طریقے سے ویسے ہی چلتا رہا ہے. پر عمران خان کسی کی نہیں سن رہا ہے اور اس ٹائم پہ وہ حقیقی آزادی حاصل کرنے کے لیے آگے بڑھ رہا ہے. آپ لوگ میرا ولاگ دیکھ رہے ہوتے ہیں، آپ تک کمنٹس بھی لکھیے گا اور چیزیں بھی لکھیے گا. اور اس کے علاوہ آپ کو اگر کوئی نیا ٹاپکس وغیرہ اس چیز کی بھی ہو تو آپ ضرور بات کیے گا. پاکستان کو اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے، پر حالات بہت زیادہ کشیدہ ہے.